जाता है। तो वैसा नहीं, हमें वही पुराना कश्मीर चाहिए, उसी को हम ठीक ठाक करके, हाँ खुशहाल कश्मीर का जो मैंने नारा दिया था, हम उसी पुराने कश्मीर को खुशहाल कश्मीर बनाएंगे। नया कश्मीर में तो कुछ है ही नहीं, हाँ वो तो मारने का कश्मीर है, उसमें कुछ तरक्की तो हो नहीं रही। खुशी, लोगों के होंठों पे खुशी होनी चाहिए, मुस्कुराहट होनी चाहिए, हमारी मांग की होंठों पे मुस्कुराहट होनी चाहिए, हमारे बुजुर्गों के होंठों पे मुस्कुराहट होनी चाहिए, हमारे बच्चे हैं, बेटियां हैं, इनके होंठों पे खुशी होनी चाहिए, मुस्कुराहट होनी चाहिए, और उन्हें फख्र होना चाहिए कि हम आजाद हिंदुस्तान के शहरी हैं और खुशहाल कश्मीर के बाशिंदे हैं, और मुल्क की तामीर और तरक्की में और रियासत की तामीर और तरक्की में आजाद साहब, मैंने फ्रूट का जिक्र किया। हमारी फ्रूट मंडी यहाँ लोकली है, पचार में हमारी फ्रूट मंडी है। सारा इलाका जो यहाँ पर है 145 हमारी एक कॉन्स्टिट्यूंसी गांव पे मुश्तमिल है। पिछली बार यहाँ का फ्रूट तो मैं कहूंगा कि हजारों और लाखों में भी निकलते हैं यहाँ की पेटियां, लेकिन वो कहीं पे ही नहीं पहुंची, क्योंकि रास्ते में वो गाड़ियां रुकी, उन गाड़ियों को पता नहीं रुकाया गया या खुद रुकी। लेकिन यहाँ करोड़ों का जो बैंकों में उन्होंने एपोया वगैरह सीसीसी लोन लिया है या केसीसी, अगर इनका माफ करवाया जाए तो वो बड़ी बहुत इनकी डिमांड थी। हॉस्पिटल हमारे ताज मोहिद्दीन साहब हेल्थ मिनिस्टर थे, उन्होंने अप्रूव किया है। 2 साल यहाँ पर डॉक्टर आए, 2 साल के बाद टैक्स यहाँ नजर नहीं आया। ताउका रखते हैं उसकी डेवलपमेंट और हिस्टोरिकल मोमेंट बनाने के लिए। सीनियर सेक्रेटरी श्रीनगर डीपीएपी, जितने भी लोग इस फार फ्लंग एरिया जो बैकवर्ड में जाना चाहते, ये हम समझते हैं कि हमारे सिर्फ बेटे बेकार हैं, लेकिन बेटियां बेकार है, उसके लिए हम कभी तोड़ चुनजो नहीं है। मैं कई रियासत की बेटियों के मैसेज पढ़ता हूं कि सर मैं एमए हूं, एलएलबी हूं, पीएचडी हूं, एमएससी हूं, लेकिन घर में बेकार है, और मेरे वालिदैन कोसते हैं, मेरे भाई कोसते हैं, ए गोणियत को पांव से जाए वहीं शकीत गैर भी ख्यावान। और बेटी को ये कहना गोली से ज्यादा खतरनाक होता है। उसको महसूस होता कि मैं भी अपनी मर्जी से कुछ खरीदती, टेलीफोन खरीदती, कपड़े अपने मर्जी से। आज वो जमाना नहीं, टेलीविजन देखते हैं, बच्चियां पढ़ के देखते हैं कि देखो उसके पास ये कपड़ा है, मेरे पास नहीं, लेकिन आमदनी का कोई जरिया नहीं। लोग के इंसान दीनी को उसने बिल्कुल ही नहीं हुआ। और आज पूरा मुझे शायद 21 तारीख को ये मीटिंग कर दी थी, लेकिन बदकिस्मती से मैं हसब पब्लिक मीटिंग कर मर यथ मन 50% नेसफ साई बिंत को, और साथ में पुलवामा और उसके साथ शोपियान का जिला, ये पूरी दुनिया में और पूरे हिंदुस्तान में फ्रूट की वजह से मशहूर है। और हमेशा मुझे दिल्ली या हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों में या मुल्क से बाहर के हिस्सों में लोग पूछते थे, ये जहां मैं दर्जनों बार गया, जो यहां से 3 दिन 4 दिन का वक्त आया और शोपियान से पुलवामा जिले में आया, अब अनंतनाग को अच्छी तरह से जानता। 3-4 बड़ी बड़ी मुश्किलात थी। सबसे बड़ी मुश्किल चीज है कि हमारी दवाइयां ठीक नहीं,
میں نے دیکھا کہ ہماچل پردیش میں جو دوائیاں ہیں وہ یہاں سے بہت بہترین ہے. یہاں کچھ تھوڑا گڑبڑ لگتا, اس کے بعد کچھ فرق پڑا, لیکن پورا فرق نہیں پڑا. اس لیے میں جتنے بھی فروٹ کی پیداوار سے لوگ تعلق رکھتے ہیں, ہمارے کسان, ان کو میں یقین دلاتا ہندوستان کی مارکیٹ میں جانا چاہیے. یہ 6واں چیز ہے. اور 7ویں چیز ہے منڈی. ہماری فروٹ منڈی اچھی ہونی چاہیے اور جدید ہونی چاہیے. جو آج کی اس میں تمام چیزیں ہوتی ہیں, اور فوڈ اسٹور کرنے کی تمام وہ سہولیات ہونی چاہیے. اس کے لیے بجلی ہونی چاہیے. یہ 7-8 چیزیں ہیں جس سے فروغ ہمارے فروٹ کو مل پا ہے. 100% لڑکے اور لڑکیوں کو روزگار دو. لیکن میرے پاس ایک اور جادو, اس جادو کا کسی چیف منسٹر نے آج تک 75 سال میں اس جادو کا استعمال نہیں کیا. بدقسمتی سے وہ جادو میں نے سیکھا 91 سے اور 96 تک, جب میں ہندوستان کا ٹورزم منسٹر بنا, اور دنیا کے تقریباً 100 ملکوں کا 5 سال میں نے دورہ کیا. ٹورزم منسٹر پرو فگر ہندوستان میں یہ تو ہندوستان مز کت کن گژھِ ٹورزمس فروغ, کہ سرکاری ڈیلیگیشن آسان کہ اس پانے گژھان ڈیلیگیشن ہیتھ پورٕ دنیاہس منٛز, مگر بدقسمی سے ہندوستان گو ٹورزم تو پہ آسمان کو چھو لیا اس وقت ٹورزم نے. لیکن بدقسمتی جموں کشمیر میں اس وقت ٹورزم کا نام نہیں لے سکتے تھے. تو چھو نا پگہ کم حالات یہ دوست گھر نیبر ہیکان گژھِتھ. وہ بیکاری اور بے روزگاری. ایک نئی چیز میں نے دیکھی جب میں 15 سال پہلے چیف منسٹر تھا, تب یہ نہیں تھا, اور شاید بہت سارے ہمارے لوگ اس کے لیے والدین بھی ذمہ دار ہیں, اور مرد بھائی, باپ بہنیں, باپ بھائی, یہ ہم سب ذمہ وار ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے صرف بیٹے بیکار ہیں, لیکن بیٹیاں بیکار ہیں. اس کے لیے ہم کبھی توڑ چھڑ نہیں ہے. کہا کہ ایجنڈا بتائیں گے, تو ایجنڈا اس میڈیا کے ذریعے باقی جگہوں پہ بھی پہنچ جائے گا نا. اس لیے میں کہتا ہوں تو اس پہ کتاب, اس لیے ہر جگہ میں امپلائمنٹ ہے کہ اسی جگہ کے لوگوں کو, جہاں بھی ٹورسٹ ہے وہیں والا ہوٹل بنا. ایماریاں چھائیں جائے ٹورسٹ پلیسز, ان کے لیے سب سے بڑی مصیبت ہے بجلی وہاں پہنچانا اور سڑک اچھی کرنا. بیٹر اس لیے بیٹھ جاتا ہے. تو ویسا نہیں, ہمیں وہی پرانا کشمیر چاہیے, اسی کو ہم ٹھیک ٹھاک کر کے, خوشحال کشمیر کا جو میں نے نعرہ دیا تھا, ہم اسی پرانے کشمیر کو خوشحال کشمیر بنائیں گے. نیا کشمیر میں تو کچھ ہے ہی نہیں, وہ تو مارنے کا کشمیر ہے, اس میں کچھ ترقی تو ہو نہیں رہی. خوشی لوگوں کے ہونٹوں پہ خوشی ہونی چاہیے, مسکراہٹ ہونی چاہیے. ہماری ماؤں کی ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے, ہمارے بزرگوں کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے. ہمارے بچے ہیں, بیٹیاں ہیں, ان کے ہونٹوں پہ یہ خوشی ہونی چاہیے, مسکراہٹ ہونی چاہیے, اور انہیں فخر ہونا چاہیے کہ ہم آزاد ہندوستان کے شہری ہیں اور خوشحال کشمیر کے باشندے ہیں, اور ملک کی تعمیر اور ترقی میں اور ریاست کی تعمیر اور ترقی میں صرف
ہم محنت کرنا سب